अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर खिताब से मुखातिब है। दो तीन आम दिन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। लेकिन पाकिस्तान के अंदर वाक़तन चली है रस्म कि कोई सर उठा कर ना चले, कोई जुबान बात ना करे, कोई आंख आपसे सवाल ना पूछे, सर झुकाओ, सर झुकाकर इस मुल्क के अंदर चलो। ये रस्म है, ये इस मुल्क के अंदर एक रवाज है जो कि खुलकर हमें नजर आया है कि कोई भी बंदा सर ना उठाए। इस मुल्क में सबसे बड़ी ज्यादती हमेशा उन लोगों ने की है जिन्होंने एक लिबादा उड़ा हुआ था। हर दौर में एक बहरूपिया सामने आया है जिसने अपना असल चेहरा तब दिखाया है जब वो साहिब ताकत बना है, जब वो साहिब इख्तिदार बना है, जब उसके पास ताकत और इख्तिदार आया है तो उसने अवाम का ना सिर्फ खून निचोड़ा है बल्कि लोगों के सर झुकाए हैं, सर काटे हैं, उनकी गर्दनों के मीनार अपने सामने बनाए हैं, उनकी जुबानें काटी हैं, उनकी जुबानें बाकायदा से खींची हैं। एक और बहरूपिया इस वक्त नजर आ रहा है और वो बहरूपिया भी जाहिर है क्या मांग रहा है, वो बहरूपिया भी कह रहा है कि जुबानें काट दो, गर्दनें झुका दो, सर झुका दो, इन्हें लंबा मेरे सामने लिटा दो। बहरूपिया का नाम जाहिर नहीं ले सकते, आप सब वाकिफ हैं, नाम लेने पर भी पाबंदी है। यानी अंदाजा लगा लें कि इस मुल्क के अंदर साफी भी बहुत सारी चीजों पर बातचीत नहीं कर सकते। जिस मुल्क के अंदर साफी की जुबान बंद हो, जिस मुल्क के अंदर जर्नलिस्ट की जुबान बंद हो, जिस मुल्क के अंदर साफी जर्नलिस्ट मारा जाए, उसका मतलब यह है कि किसी डिबेट को, किसी बहस को, किसी मुबाहिसे को रोकना है। दूसरी तरफ पाकिस्तान का मीडिया, पाकिस्तान का प्राइम टेलीविजन, पाकिस्तान के अखबारात बिल्कुल नंगे होकर सामने आ गए और इनके ऊपर धोती भी बाकी नहीं रही, इनकी चड्डी भी बाकी नहीं रही है पाकिस्तानी मीडिया की, कि जितना बड़ा ये कंप्रोमाइज्ड मीडिया एक प्रेशर ग्रुप के तौर पर काम करता रहा है। और पाकिस्तान में जितने मुजालिम हुए हैं, जितने जुल्म हुए हैं, उन मुजालिम और जुल्म के अंदर 50% से ज्यादा जो कंट्रीब्यूशन रहा है वो पाकिस्तान के मीडिया का रहा है। चूंकि मीडिया जब बोलने का वक्त आता है तो ये खामोश हो जाता है, इनकी जुबान बिल्कुल बंद हो जाती है, इनके कानों पर जूं नहीं रिंगती, इन्हें जुल्म नहीं नजर आता, इन्हें ज्यादती नजर नहीं आती और बिल्कुल खामोश हो जाता है। महसूस हो गया, बल्कि चीजें खुलकर सामने आ गई हैं कि पाकिस्तान का मीडिया असल में किसी की सी टीम है और ये सी टीम के तौर पर काम करता है। जब लोग मारे जाते हैं, कुटे जाते हैं, बैनुल अक़वामी मीडिया बोलता है, लेकिन पाकिस्तान का मीडिया क्या करता है, ये आज के अखबारात देख लें। अखबारात के अंदर मियां नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, उनके मंशूर की फ्रंट पेज की सबसे बड़ी तस्वीर, द न्यूज, अंग्रेजी अखबार, उर्दू अखबार, सबकी फ्रंट पेज की सबसे बड़ी खबर कि सच्चा मंशूर मियां नवाज शरीफ को नवाज दें। और ये सच्चा मंशूर मियां नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ साहब की तस्वीरें हैं जो कि नुमाया हैं। ये इस मुल्क के अंदर साफत है, ये साफत है जो कि घरों की पॉलिटिकल डायनेस्टीज की लौंडी बनी हुई है। जब आप एक पॉलिटिकल पार्टी को, एक खानदान के आगे लेट जाते हैं तो आप कैसे रिपोर्ट करेंगे, आप कैसे लोगों को सच बताएंगे, आप कैसे अवाम को सच बताएंगे। बहरहाल उसके बाद जो मियां नवाज शरीफ साहब ने तकरीर की है, जो नून लीग का आज मंशूर सामने आया है, उस तकरीर में उन्होंने बाकायदा तजलील की है, पठानों की तजलील की है, खैबर पख्तूनख्वा के लोगों की तजलील की है। मियां साहब की जो स्टेटमेंट सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है, उस स्टेटमेंट में मियां नवाज शरीफ साहब ये कहते हैं कि पाकिस्तान में हर दौर में लोग बेवकूफ बने हैं, सबसे ज्यादा बेवकूफ बनने वाले लोग हमारे खैबर पख्तूनख्वा के लोग हैं, जो सबसे ज्यादा हमेशा बेवकूफ बनते हैं। ये सारी बीमारी खैबर पख्तूनख्वा से शुरू हुई है। यानी वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा के लोग, हमारे पठान लोग, मेहनत कश लोग, वो सारे बेवकूफ हैं। और जो बीमारी शुरू होती है बेवकूफी की, वो खैबर पख्तूनख्वा से शुरू होती है। यानी पठान जो एहतजाज करता है, पठान जो खड़ा हो जाता है, पठान जो सवाल पूछता है, पठान जो दिलेर है, उसकी दिलेरी की जुर्रत की मिसालें दी जाती हैं। पठान जो इस दौर में, इस जुल्म के दौर में भी खड़ा हुआ है, जिसने सबसे पहले बात की है, जिसने सबसे पहले सर उठाया है, उनके बारे में मियां साहब ये समझते हैं ये लोग बेवकूफ हैं, ये लोग बेवकूफ हैं, ये लोग बात क्यों करते हैं, ये लोग बेवकूफ हैं, ये खड़े क्यों होते हैं। और दूसरी तरफ उसी खैबर पख्तूनख्वा में जाकर मियां नवाज शरीफ साहब वोट मांगते हैं, कटोरा लेकर जाते हैं और कहते हैं हमें किसी तरह से जिता दें, हमें वोट डाल दें। ये अवाम की इज्तिमाई सोच की तजलील है, ये अवाम की इज्तिमाई सोच की तौहीन है। अवाम को बेवकूफ समझने वाले असल खुद बेवकूफ हैं, जो डीलें करके जो प्लेट में रखकर बहुत सारी चीजें लेकर आते हैं और अवाम का मजाक उड़ाते हैं। अब जो असल कार्रवाई डाली गई है, एक तो आपको बताएंगे कि किस तरह से तमाम तर पाकिस्तान के प्रोमिनेंट जर्नलिस्टों को उन्हें बुला लिया गया है इदारों के सामने, जेआईटीज के सामने, और उनके सामने सवाल और जवाब होगा और वो बताएंगे कि उन्होंने काजी फाइज ईसा, इज्जत माब काजी फाइज ईसा के बारे में क्यों गुफ्तगू की है, क्यों बातचीत की है, और क्यों उन्होंने काजी फाइज ईसा, इज्जत माब काजी फाइज साहब के बारे में कोई गुफ्तगू किया या कोई कैंपेन चलाई है। लेकिन उससे पहले इमरान खान को लटका दो, ये बड़े क्लियर इंडिकेशंस है, ये नजर आ रहा है कि 8 फरवरी के इंतखाबात से पहले खान के खिलाफ कार्रवाई डालें, और ये बहुत जल्दी की जा रही है। उसकी वजह यह है कि कल जो पाकिस्तान में होने वाला है, कल पाकिस्तान में सुनामी टकराने वाला है, पाकिस्तानी अवाम सड़कों पर होगी और एक सुनामी होगा, एक तारीखी क्राउड होगा जो सड़कों के ऊपर मौजूद है। दफा 144 मौजूद है, लेकिन 12 लोग अब डिसाइड कर चुके हैं। साकिब बशीर साहब प्रोमिनेंट रिपोर्टर, उनका ट्वीट में आपके सामने रख देता हूं। वो लिखते हैं कि अहम खबर यह है
کہ توشہ خانہ فوجداری کیس پارٹ 2، توشہ خانہ فوجداری کیس پارٹ 2 وہی والا ہے جو ہمایوں دلاور جن کا فیس بک ہی نام تھا، جو فیس بک کے اوپر جا کر عمران خان کے اوپر تنقید اور تضحیق کیا کرتے تھے، عمران خان کا مذاق اڑایا کرتے تھے، اور بعد میں عمران خان کو انہوں نے بالکل ٹانگ کر رکھا، عمران خان کی بربادی کی انہوں نے، اور اس کے بعد خود بھی بدنام ہوئے۔ لیکن بہرحال یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ توشہ خانہ کی طرح یہ پارٹ 2 ہے جو کہ اس وقت جاری ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ کل جمعہ ایک دن عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے وکلا پیش نہ ہوئے، یعنی کہ کل کا جو دن تھا جمعہ والے دن، عمران خان کے وکلا جو آفیشیل سیکرٹ عدالت ہے اڈیالہ جیل کے اندر سائفر والے معاملے میں جو سیکرٹ کورٹ لگی ہوئی ہے، وہاں پر عمران خان صاحب کے وکلا پیش نہیں ہوئے، تو اس پر کیا ہوا کہ اس پر فوری طور پر جو جج ہیں ابو الاسناد ذوالقرنین صاحب، انہوں نے فوری طور پر عمران خان کی پیروی کے لیے اسٹیٹ کونسل تعینات کر دیا۔ یعنی انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کے وکیل نہیں آئے تو کوئی مسئلہ نہیں، ہم اپنی طرف سے وکیل دے دیتے ہیں، اور ایک سرکاری وکیل عمران خان کی جگہ پیروی کرے گا، عمران خان کے حوالے سے پیروی کرے گا۔ یعنی عمران خان سے وکیل بھی چھین لیے گئے، وکیل بھی عمران خان سے سائیڈ لائن کر کے اسٹیٹ کونسلز باقاعدہ سے عمران خان کو دے دیے گئے۔ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کو کل ہی ای میل ہوئی، کل ہی انہوں نے نام دیے، کل ہی اسٹیٹ کونسلر عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی جانب سے تعینات کر دیے گئے۔ یہ بھی اپنی نوعیت کا منفرد واقعہ ہے۔ سزائے موت کی لگی دفعات کا کیس کیسے سنا جا رہا ہے، حیران کن ہے۔ عدالتیں بھی تیزی میں لگ رہی ہیں۔ جمعرات کے روز کی جو غیر حاضری وکلا کی لگائی گئی اس کا عینی شاہد بھی ہوں۔ عمران خان کے دن 12 بجے ہائی کورٹ سے ہو کر جیل عدالت پہنچ گئے تھے، یعنی عمران خان کے وکلا 12 بجے ہائی کورٹ سے ہو کر عدالت پہنچ گئے تھے۔ آگے سے پتہ چلا کہ جج کیس ملتوی کر کے جا چکے ہیں، پھر وہی وکلا 12 سے 2 بجے تک جیل عدالت میں بھی رہے۔ اگر میرٹ پر بھی دیکھا جائے تو 3:30 تک عدالت کا وقت ہے۔ اگر عدالت نے اتنا بڑا آرڈر کرنا ہو تو پھر اپنے ٹائم کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے۔ بہرحال دیکھتے جائیے کہ کیا ہوتا ہے۔ یعنی یہ حیران کن ہے کہ عمران خان صاحب کے وکلا ہائی کورٹ میں تھے اور یہاں پر سائفر عدالت لگی ہوئی تھی۔ عدالت کا ٹائم 3 بجے تک ہے، لیکن انہوں نے 12 بجے ہی چھٹی کر دی۔ 12 بجے چھٹی کر کے کہہ دیا کہ جناب سرکاری وکیل عمران خان صاحب کو دیں، اور عمران خان صاحب کے اپنے وکیل ان سے چھین کر سرکاری وکیل باقاعدہ سے انہیں دے دیے گئے کہ سرکاری وکیل عمران خان کا کیس لڑیں گے۔ دوسری طرف معاملہ ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے کہ ان کی کوئی توہین ہوئی ہے، ان کی کوئی تذلیل ہو گئی ہے، ان کے حوالے سے کسی نے بات چیت کر دی ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب موسٹ کنٹروورشل ترین پاکستان کا فیصلہ بیٹ انہوں نے ایک پولیٹیکل پارٹی سے چھینا ہے۔ 47 لوگوں کو نوٹسز جاری ہو گئے کہ یہ ایف آئی اے کے سامنے پیش ہو، ایف آئی اے کے سامنے پیش ہوں اور آ کر جواب دیں۔ اب یہ 47 وکلا بھی ہیں، یہ لائرز بھی ہیں، یہ پرومیننٹ شخصیات بھی ہیں، یہ صحافی بھی ہیں، یہ کورٹ رپورٹرز بھی ہیں، ان سب کو کٹہرے میں باقاعدہ سے کھڑا کر لیا گیا ہے۔ ان میں کون ہے؟ اسد علی طور، پارس جان زیب، اقرار الحسن، صدیق جان صاحب، متی اللہ جان صاحب، سید اکبر حسین، دانش قمر، ثاقب بشیر صاحب، سجاد علی خان صاحب، سید حیدر میدی صاحب، اس کے بعد شاہین سبائی صاحب، سرل المیڈا، رضوان احمد خان، عدیل راجہ، ریاض اللہ، صابر شاکر، عمران ریاض خان، سہیل رشید، ناصر محمود، احتشام نصیر، سبتین راجہ، شراز افضل، محمد افضال، نسرین، اس کے بعد جبران ناصر، طیب اجاز، انیلا منیر، ذیشان علی، حافظ شاکر محمود، ایاز احمد، طارق متین، سلمان سنگر، اظہر ماشوانی، عدنان امل زیدی، عمران ریاض خان، پارس جان زیب، اوریا مقبول جان صاحب، زاہد قیوم وڑائچ، عارف حمید بٹی صاحب، نظر محمد چوہان، فضل جاوید، محمد اکرم، سارہ تاثیر، متین حسنین۔ 47 آوازیں، 47 لوگوں کو کہا گیا کہ عدالت میں آ کر پیش ہوں اور جواب دیں کہ آپ نے قاضی فائز صاحب کے بارے میں بات چیت کیوں کی ہے، گفتگو کیوں کی ہے، اور معاملات کیوں آگے چلائے۔ جس ملک کے اندر آپ بات نہیں کر سکتے، صحافی آپ کا بول نہیں سکتا، ملک اس طرف جائے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا۔ اللہ حافظ۔